वेलकम यूट्यूब फैमिली। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे बुर्ज हमल एरीज़ के हवाले से। इस वक्त आपके ज़ायचे के 5वें घर में और 11वें घर के दरमियान मरीख और प्लूटो की मुखालफत चल रही है। इस हवाले से आप लोगों के साथ डिटेल से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर जो नए नाजरीन हैं उनसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करें। जो आपके ज़ाती जो माशरती आपके जो तवक्कात हैं, इसके दरमियान जो कशमकश पैदा होगी, आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आप अपनी ज़ाती और तहकीकी जो मंसूबे हैं जिनको आप शुरू करना चाहते हैं, इस वक्त आपके ज़ायचे के 5वें घर में और 11वें घरों के दरमियान मरीख और प्लूटो की जो मुखालफत पैदा हो रही है, इसके ज़रिए आपके जो समाजी हलके हैं, दोस्तों के साथ काम करना या कोई कम्युनिटी की तरफ से जो ज़िम्मेदारियां आपके ऊपर आयद हैं, इनको पूरा करना ज़रूरी होगा। ऐसे में ये भी आप लोगों के लिए मुमकिन हो सकता है कि आप अपने जो आपके ज़ाती ख्वाब हैं, उनकी जो दिलचस्पियां हैं, वो बार बार आप उनको मौखर कर दें या करते होंगे। अब वक्त आ गया है कि इस सूरत हाल को बदलने के लिए आपको बहुत सी चीज़ें सोचने की ज़रूरत है बुर्ज एरीज़ हमल वालों को, और अपनी ज़िंदगी में, अपनी ज़ात में, अपनी दिलचस्पियों के लिए जगह पैदा करने की आप लोगों को ज़रूरत है। आपके जो रूमानी रिश्ते हैं, इस दौरान ताकत के हसूल की कशमकश शिद्दत इख्तियार कर सकती है। बाज़ हसद और ज़ाती कंट्रोल और अना ईगो के मसाइल भी आप लोगों के सामने आ सकते हैं। यानी आपके जो रिश्ते हैं, इनमें आप लोग देखेंगे बहुत से लोग आपसे हसद का शिकार होंगे, ईगो अपने सामने रखेंगे और बहुत से आपके मामलात को उलझाने की कोशिश करेंगे, जिन्हें सुलझाना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होगा। बच्चों के साथ भी आपके जो इख्तियारात और आज़ादी की जो लड़ाई हो सकती है, यानी आपके जो बच्चे हैं जो एरीज़ बुर्ज हमल वालों के, आपने अपने बच्चों पे ख़ास तवज्जो देनी है। बच्चों के हवाले से भी आपको फ़िक्रमंद होना चाहिए। तो बच्चे आपके इख्तियार को चैलेंज करेंगे या फिर आपको किसी तालीमी या मशरती निज़ाम में अपने बच्चों के हकूक़ की आवाज़ उठानी पड़ेगी। अगर हालिया महीनों में इस तरह के आपको इशारे मिले हैं, तो ये वक्त आपके जो मामलात हैं, इनको हल करने का आप लोगों को मौका मिल सकता है। अगर आप किसी टीम या मंसूबे या इदारे या कायदाना किरदार अदा कर रहे हैं बुर्ज एरीज़ हमल वाले, तो इस वक्त आपको ग्रुप के अंदर बहुत सी मुखालफत का सामना भी करना पड़ सकता है। आपके साथ काम करने वाले आपके साथी या हरीफ आपके इख्तियारात को चैलेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपके दोस्तियों में भी तब्दीलियां आ सकती हैं। कुछ दोस्तियां आप लोगों की टूट फूट का शिकार होने के जो इम्कानात हैं वो ज़्यादा हैं, क्योंकि इस वक्त प्लूटो और मरीख एक दूसरे की मुखालफत में हैं। तो जब दो सियारे एक दूसरे की मुखालफत में आते हैं तो आपको बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है। आपके साथ काम करने वाले आपसे हसद करेंगे, आपकी दोस्तियां जो हैं वो टूट फूट का शिकार होंगी, उनमें आजमाइश आएगी। जो तो आपके साथ सिंसियर लोग होंगे वो तो आपके साथ जुड़े रहेंगे। जो आपके पीठ पीछे वार करते हैं, उनके साथ आपकी जो दोस्तियां हैं वो ख़त्म होने के इम्कानात हैं। ऐसे में वाज़ह हो जाएगा कि कौन हकीकी दोस्त है आपका और कौन कौन मौका परस्त है आपके साथ। तो ये आप लोगों के लिए अच्छा वक्त है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि आपको आपके साथ कौन आपके साथ सच्चा है और कौन आपका हकीकी दोस्त है और कौन मौका परस्त है। इस अरसे में माली या ज़ाती ख़तरों की तरफ के आपके रुझानात बढ़ सकते हैं, लेकिन ताकत की तवाज़ुन को समझना और मुहतात रहना ज़रूरी होगा। ये सरमायाकारी के मैदान में हो या ज़ाती ताल्लुकात में रिस्क लेना हो, अना और इज्तमाई मुफाद के दरमियान तवाज़ुन कायम करना भी एक बहुत अहम मरहला होगा आप लोगों के लिए, बुर्ज एरीज़ हमल वालों के लिए। आप अपनी बात मनवाने और अपना रास्ता अपने
اپنانے کی شدید خواہش مند ہوں گے، لیکن بہتر یہی ہوگا کہ اس دوران دوسروں کے جذبات اور ضروریات کا آپ لوگوں کو خیال رکھنا چاہیے، تاکہ آپ کو جہاں پر آپ کام کرے ہیں وہاں علیحدگی اختیار نہ کرنی پڑے۔ اس وقت آپ کی جو پرانی خواہشات ہیں اور آپ کے جو خواب ہیں، نئی امنگیں اور طویل اہداف آپ کے جنم لے سکتے ہیں۔ یہ مرحلہ آپ لوگوں کے لیے تخلیقی اور ذاتی ترقی اور زبردست مواقع آپ لوگوں کو ملیں گے، زبردست مواقع آپ لوگوں کے بن سکیں گے۔ ممکن ہے کہ آپ کا دل کسی بااختیار شخصیت کی طرف مائل ہو جائے، خواہ وہ رومانوی حالات میں ہو یا کسی محض کشش کی صورت میں ہو، تو آپ کسی کی طرف مائل ہو سکتے ہیں، کسی بڑی شخصیت کی طرف۔ ایسی صورتحال میں آپ نے اپنی طاقت کے عدم توازن کو سمجھنا ہے اور اس کو برقرار رکھنا ہے، تاکہ کسی بھی قسم کی منفی صورتحال سے آپ لوگ بچا جا سکے۔ اگر آپ تخلیقی شعبے سے وابستہ ہیں تو یہ وقت زبردست ہے آپ لوگوں کے لیے، زبردست الہامی اور آپ کی تخلیقی توانائی، اس میں آپ کے ذاتی اظہار اور خود تکمیل کا جو سفر ہے اس میں آپ لوگ اہم کردار ادا کریں گے۔ یہ مرحلہ آپ کو زندگی میں نیا جوش، نیا ولولہ دے سکے گا۔ آپ کے جو معاملات ہیں اس کا آغاز تو جنوری سے ہی ہو گیا تھا اور اب دوبارہ شدت اختیار کرے گا۔ مجموعی طور پر جو دلچسپ اور طاقتور اور ذاتی نکھار کا حامل ثابت ہوگا، بس وہ تعلقات میں آپ نے نرمی اور نرم مزاجی کو قائم رکھنا ہے، بہتر حکمت عملی کا مظاہرہ کرنا ہے، تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ ویسے تو آپ لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہوگا، بس آپ نے اپنے ارد گرد کا خیال رکھنا ہے، اپنے دوستوں پہ نظر رکھنی ہے، اپنے حاسدین پہ نظر رکھنی ہے کہ کون آپ کا اچھا چاہ رہا ہے اور کون برا چاہ رہا ہے، کیونکہ جب دو سیاروں کی، مارس اور پلوٹو کی جو مخالفت، ایک مریخ اور پلوٹو کی جب مخالفت ہوتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ، تو اس طرح کے معاملات آپ کی زندگی پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں، تمام بروج پر بھی اس کے اثرات ہوں گے۔ یہ تو برج حمل کے حوالے سے ہم نے بتایا ہے، تو آپ لوگوں کے لیے یہ جو وقت ہے، یہ جو ٹائم پیریڈ ہے، اس میں آپ لوگوں نے خاص کر اس چیز کا خیال رکھنا ہے، مخالفت سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے آپ کے جو حاسد ہیں، آپ نے اپنے ایگو کو کنٹرول رکھنا ہے، وہ لوگ جو آپ کے رشتوں کو آزمانا چاہتے ہیں اس پہ آپ نے صبر کرنا ہے، اور جو آپ کے رشتے پائیدار نہیں ہوں گے وہ اللہ کی طرف سے آپ کے رشتے ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا، آپ لوگوں نے اس چیز میں پریشان نہیں ہونا۔ آپ کی جو مالی جو ذاتی کام ہے اس میں آپ لوگوں کے لیے یہ بہتری آئے گی، بہتر وقت ہوگا۔ آپ نے اپنی طاقت کو توازن میں رکھنا ہے، اپنی بات منوانے کی آپ لوگوں نے ہرگز کوشش نہیں کرنی، کوئی ایسا رستہ اختیار نہیں کرنا جو آپ کو دوسروں سے الگ کر دے اور آپ اکیلے رہ جائیں۔ یہ پریڈکشن تھی دو سیاروں کے حوالے سے، دو سیاروں کی مخالفت کے حوالے سے۔ آپ لوگوں کے لیے یہ وقت بہتر ہے، ہر کام کے لیے بہتر ہے، بس آپ نے اپنے آپ پر کنٹرول رکھنا ہے اور اپنے جو طاقت ہے اس کو توازن میں رکھنا ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ جو لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، چینل ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر کے اپائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، اور آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ جو بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔